अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। आज का जो वीलॉग है एक संजीदा टॉपिक है और पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनकी ये बुनियाद है। जो आज के मसाइल हैं, आज के चैलेंजेस हैं। पाकिस्तान में हुकूमतें बन चुकी हैं और एक अमल है बेहतरी का और अवाम को फोकस करके जो शुरू होना है उसका आगाज़ हुआ चाहता है। उसमें कुछ चीज़ें तो बड़ी खुशाइंद हैं। आज वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें जो बताया है कि हुकूमत वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी पूरी टीम ने ओहदा संभालते ही सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर फोकस किया है वो मईशत है और पाकिस्तान की जो माशी बेहतरी है उसके लिए एक जामे रोड मैप उस पर काम शुरू हो गया है। बहुत खुशाइंद है। जो अपनी टीम का इंतखाब किया है वजीर खजाना औरंगजेब को लगाया गया है शहबाज शरीफ ने, उसके बारे में भी जो उनके तर्जमान हैं वजीर इत्तलात हैं अता तारड़, उन्होंने बताया कि जिस तरह वेलकम किया जा रहा है आलमी मालियाती इदारों की जानिब से। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट भी आई है, उसमें भी ये इसको नेक शगुन करार दिया गया है कि एक पाकिस्तान को इसी तरह के एक टेक्नोक्रेट और जो माशी मामलात पर जो एक्सपर्ट हैं, अथॉरिटी हैं, उनकी ज़रूरत है। IMF के मामलात हैं, महंगाई का जो जिन है, पाकिस्तान में जो टैक्सेशन के इश्यूज हैं, FBR में जो इस्लाहात हैं और जो हमारी इकॉनमी की बेहतरी के लिए इकदामात नागुज़ीर हैं, जो सियासत से हट के उठाने हैं, जो सियासी प्रेशर से हट के उठाने हैं, उनके लिए एक ऐसी शख्सियत होनी चाहिए थी जो सियासत को मुकद्दम ना समझे, जो इकॉनमी है, मईशत है, सिर्फ उसके लिए जो ज़रूरी तकाजे हैं उनको सामने रखे। तो अता तारड़ ने और भी बहुत सारी बातें की हैं, ये एक उसका जिक्र मैंने शुरू में कर दिया। लेकिन जो मेरा मौजू है आज का, वो जो चैलेंजेस हैं जिसका पाकिस्तान को आज भी खतरा है। इलेक्शन भी हो गए हैं, हुकूमतें भी बन गई हैं, सूबों में भी, वफाक में भी, लेकिन जो खतरा है वो है कि हमारे जो सियासतदान हैं उनका जो रवैया है वो एक तरह से अगर हम कहें तो ये गलत नहीं होगा, एक नफ्सियाती बीमारी का वो शिकार हैं। वो नफ्सियाती बीमारी क्या है उस पे हम आज थोड़ी बात करते हैं। नरगिसियत, नार्सिसिज्म, ये क्या है? ये खुद नुमाई, खुद पसंदी, अपने आप को सिर्फ पूजना, अपने आप को चाहना, अपने अलावा किसी और को कुछ भी ना समझना, ये एक नफ्सियाती जो बीमारी है। और पाकिस्तानी सियासतदानों के हवाले से जो माहिर नफ्सियात हैं आलमी, इस पे तबसरा उनका मौजूद है कि पाकिस्तानी सियासतदानों में ये बीमारी मौजूद है। अब पाकिस्तान जिस मोड़ पे है, एक इलेक्शन का अमल हुआ, नई हुकूमतें बन गई, अब भी अगर सियासतदान इसी चीज पे रहेंगे, जो हुक्मरान हैं, जो हुकूमत में नहीं है, ओपोजिशन में है, तो क्या बनेगा? नुकसान किसका है? पाकिस्तान का नुकसान है। और पाकिस्तान का नुकसान किस किस शोबे में है? इस हवाले से पाकिस्तान का नुकसान, हमारा बहरान, जो भी बहरान है, वो इकॉनमी का बहरान हो, वो सिक्योरिटी का हो, वो सियासी अदम इस्तेहकाम हो, जो भी हमारी पॉलिसीज हैं वो मुतासर होती हैं जब आपकी लीडरशिप ऐसी है। ये एक बहुत एक संजीदा पहलू है। इसमें फिर कैटेगरीज हैं। जो सियासतदान हैं उनमें जो नगसियत का शिकार सियासतदान है, इस वक्त के पाकिस्तान में एक ही नाम सामने आता है, जो सिर्फ मैं सब कुछ हूं, मेरी जो जात है उससे बढ़कर कोई नहीं है, जो मैं सोचता हूं वो कोई और नहीं सोच सकता, जो मैं फैसले करता हूं वो कोई फैसले और कर नहीं सकता, मुल्क और कौम का जो सबसे खैर खा है वो मैं हूं, बाकी सब तो गद्दार हैं। जो मैं ना आया, मैं वजीर आजम ना बना तो इस मुल्क का निजाम नहीं चल सकता। IMF पाकिस्तान को बिल्कुल कोई प्रोग्राम है उसकी मंजूरी ना दे, क्योंकि मैं नहीं हूं। मैं होता तब उसको आना चाहिए था, क्योंकि ये सारे बाकी तो सारे ठीक नहीं है। ये जो एक आप समझ गए होंगे, डेला जेल में मौजूद हैं इमरान खान साहब, लेकिन बात सिर्फ उनकी नहीं है। हम यहाँ पे ये बात करें कि बाकी सारे हीरे हैं, ऐसा नहीं है। ये जो अपनी जात को मुल्क की मुफाद पर मुकद्दम समझना, जानना, ये पाकिस्तान में जितनी सियासी क़यादत है उसमें किसी में कम किसी में ज्यादा, ये तकरीबन कमोबेश सब में मौजूद है।
یہ پہلو بہت افسوسناک ہے. اپنے علاوہ کوئی کسی اور چوائس کو نہیں دیکھنا. کوئی عہدہ ہو، وزیر اعظم ہو، صدر ہو، چیئرمین سینٹ ہو، قومی اسمبلی کا ہیڈ لگانا ہو، وزیر لگانے ہو، جو میری مرضی کے لوگ ہیں، جو میرے اپنے ارد گرد کے لوگ ہیں، میں ان کو لگاؤں. چاہے ویسے ان کو کوئی کلرک نہ لگائے، لیکن چونکہ وہ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ خود ہیں، تو یہ ان عہدوں کے لیے آپ فٹ بیٹھتے ہیں. تو اس احساس برتری کو کہہ لیں، یہ اصل میں احساس کمتری ہے، اور یہ ایک بیماری ہے. اس نرگسیت کا جو علاج ہے، یہ دنیا میں اب اس پر توجہ ہے. اب عمران خان کی ہم نے بات کی ہے، ابھی ایک دفعہ پھر کہنا شروع ہو گئے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، جو باقی کے پاکستان میں جو یہ حکومتیں بنی ہیں، یہ 1 سال بعد اس وقت یہ ختم ہو جائیں گی جب امریکہ میں ٹرمپ آئے گا. اچھا، پہلے سے ہی اسیسمنٹ شروع ہو گئی. اب دونوں میں قدرے مشترک ہے، دونوں ہی اس بیماری کا شکار ہیں، عمران خان بھی اور ٹرمپ بھی. اپنے آپ کو ہیرو سمجھنا، سیلیبریٹی، میں بہت خوش شکل ہوں، بہت ہینڈسم ہوں، دونوں میں پیسہ بھی ہے، پیسے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، پیسہ میرے اوپر جو برستا ہے، بالکل یہ ساری چیزیں ہیں، دونوں میں بہت سارے معاملات ایک ہیں. تو اس چیز میں جو دیکھنا یہ ہے کہ یہ پاکستان کا تو مسئلہ یہ سب سے زیادہ ہے. کیا ایسے حکمران، ایسے سیاستدان پاکستان متحمل ہو سکتا ہے کہ جن کو سوائے اپنی ذات کے اور کوئی نظر نہ آتا ہو؟ ان کو صرف وہی جمہوریت چاہیے جس میں صرف وہ موجود ہوں. ان کے جو سیاسی مخالفین ہیں، ان کا کوئی وجود نہ ہو. وہ اپنے علاوہ کسی اور کو دیکھنا نہیں چاہتے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے، ملک کے لیے صرف وہی بہتر ہے جو وہ سمجھتے ہیں. کیا ایسی سوچ کے ساتھ اس ملک کو آگے لے جایا جا سکتا ہے؟ جہاں پہ آپ نے دیکھا 8 فروری میں جو مینڈیٹ ہے کس قدر تقسیم ہے. اگر سندھ میں پیپلز پارٹی ہے، بلوچستان میں 2-3 پارٹیاں ہیں، انہوں نے مل کر حکومت بنائی ہے، پنجاب میں مسلم لیگ نون ہے، اسی طرح کے پی کے میں پی ٹی آئی کو مینڈیٹ ملا ہے، تو وفاق میں پھر ایک اتحادی حکومت بنی ہے کیونکہ ایک کے پاس نہیں ہے. تو کیا ایسی جو نرگسیت ہے، ایسی سیاست ہے، کیا اس کا یہاں پہ کوئی گنجائش ہے؟ جب اس ملک میں ایک تقسیم منقسم مینڈیٹ ہے تو آپ کو، سیاستدانوں کو، ایک دوسرے کو تسلیم بھی کرنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا بھی ہے، بات بھی کرنی ہے، تبھی معاملہ آگے چلے گا نا. لیکن افسوس ہے یہاں پہ انہی چیزوں کے، اور پاکستان کا کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. اب ہونا کیا چاہیے؟ ایسے جو سیاستدان ہیں، ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں، ان کی اپنی پارٹیوں کے، ان کو سمجھانا چاہیے، ان کو باور کرانا چاہیے، انہیں بتانا چاہیے کہ جناب یہ جو آپ کا طرز عمل ہے، یہ کوئی لیڈرانہ کوئی کوالٹی نہیں ہے، یہ بیماری ہے، اس کا علاج کروائیں. اس کا علاج نہیں کروائیں گے تو نقصان صرف آپ کی ذات تک نہیں ہے، اس ملک پہ ہے، پاکستان پہ ہے، پاکستان کے عوام پہ ہے، پھر پاکستان کا جو اس خطے میں رول ہے. تو آپ جیسے حکمران اگر اس ملک کے حکمران بنیں گے تو اس خطے میں نقصان ہے، دنیا کو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں. تو ایسے جو لوگ ہیں، جو ان کے قریب ایسے سیاستدانوں کے جو نرگسیت کا شکار ہیں، ان کو سمجھانا چاہیے، ان کو ماہر نفسیات کے پاس سیشنز کے لیے لے جانا چاہیے. یہ آج کے جو پاکستان ہے آج کا، اس کی سب سے اہم ضرورت ہے. حکومتیں بن گئی ہیں، وہ اپنا کام کریں گی، سارے سسٹم کو چلانے کی کوشش کریں گی. ہماری دعا ہے کہ نظام چلے، لیکن ابھی بھی جو نظام کو خطرہ ہے وہ اس سوچ سے ہے، وہ اس نرگسیت کی سوچ سے ہے. اس سے باہر آنا ہوگا. اس کے لیے مل کر سب کو، عوام کو، جتنے دماغ ہیں ان کو کوئی حل نکالنا ہوگا. اس پر ہم بات کرتے رہیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.